अस्सलाम वालेकुम। सैफुल चैनल पे प्यारे व्यूअर्स, मैं हूं सैफी चौधरी और इस वक्त मैं शादरा की एक ऐसी गली में मौजूद हूं जहां पर ये दीवारों वगैरह जो है आप देख रहे हैं जैसे कि इसकी हालत ये बहुत गंदी हालत है और यहाँ पे रंग रोगन वगैरह का काम शुरू किया गया है, लेकिन जो घर के मालिक है वो इस काम को नहीं करवा रहे बल्कि कोई और करवा रहा है। और वो हस्ती कौन है? वो है सुहेल चिश्ती साहब। सुहेल चिश्ती साहब जो है वो वैसे भी वेलफेयर के बहुत से काम करते रहते हैं, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने ये आइडिया सोचा है कि वो अपने शादरा के जिस मोहल्ले में वो रहते हैं उसको वो एक मॉडल मोहल्ला बनाना चाह रहे हैं। अभी तो वो मॉडल मोहल्ले के हिसाब से उन्होंने काम शुरू किया है, लेकिन आने वाले वक्त में वो इस पूरे शादरा सिटी को मॉडल सिटी बनाना चाहते हैं। आगाज़ उन्होंने अपने मोहल्ले से किया और यहाँ पे जिनका ये घर है और जिनकी दीवारों पे ये काम हो रहा है उनसे इस सिलसिले में कुछ बात करेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी सर, आप बताइएगा कि घर आपका है लेकिन वो ये करवा रहे हैं फिर चिश्ती साहब की बहुत अच्छी एफर्ट है ये कि वो ये सारा एरिया ये साफ़ करवा रहे हैं। अक्सर पहले भी वो करते रहते हैं, जहाँ कोई ऐसा मसला हो फ़ौरन सबसे पहले वही पहुँच जाते हैं और सारा संभाल लेते हैं जो भी ऐसा मसला हो ना। तो ये बहुत अच्छा एफर्ट है इनका। अल्लाह ताला इन्हें इस तरह के और वेलफेयर के काम और वो सारा कुछ वो अपने खर्चे से कर रहे हैं, कुछ उनके बारे में बताया। हाँ जी, वो तो वेलफेयर में तो ये फिर आ ही जाता है ना कि सारा कुछ वही कर रहे हैं। यहाँ आगे वो दुकानों वालों की बेचारों की जो गरीब है उनकी हेल्प कर रहे हैं, लोगों को दुकानें बना के दे रहे हैं जो फारिग लोग हैं ताकि वो कमाएँ, कुछ अपनी फैमिली का सहारा बने। तो ये माशाल्लाह अल्लाह ताला उन्हें और इस तरह के कामों की कमी। कुर्सी गली की शॉप पे मौजूद हूँ जो कि पहले तो ये काफ़ी गंदी हालत में थी, इसकी भी आपको वीडियो दिखा दी जाती है, स्क्रीन पे आप देख लीजिए। उसके बाद चिश्ती जो सुहेल चिश्ती साहब हैं उन्होंने इस दुकान की हालत के बाद इसको रंग रोगन वगैरह करवा के दिया। ये सबसे फरोश है जिनकी ये शॉप है, इस पर इन्होंने की हेल्प की, इनको बिजनेस टिप्स बताई कि आपने कैसे कैसे काम करना है। पहले इनकी इनकम कितनी होती थी और अब कितनी होती है इनसे जानते हैं। फिर मुझे बताइएगा कि ये पहले आपकी जो सब्जी वगैरह की कितने की बिकती? 7 से 8 हज़ार में बिकती। अब आपकी नहीं हो रही है 14 से 15 हज़ार। पहले इनकी 7-8 हज़ार होती थी, अब 14 से 15 हज़ार हो रही है। तो क्या इसकी वजह की दुकान की सफाई सुथराई वगैरह या कुछ और मामला? इस वजह से इसका काम मेरा बड़ा है और जो जिस साल जो मुझे टिप्स बताइए उस वजह से बिजनेस बढ़ रहा है आगे से। और कुछ कहना चाहेंगे सुहेल चिश्ती साहब की काविशें जो वो ये कर रहे हैं कि ये मॉडल सिटी बनाने का, ये मॉडल मोहल्ला बनाने की जो उनकी एफर्ट है उस हवाले से आप कुछ कहना चाहेंगे? वो बड़ी अच्छी एफर्ट कर रहे हैं और सब लोगों को सपोर्ट देंगे इसको। रहीम अस्सलाम वालेकुम। सैफुल चैनल के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूं सैफी चौधरी और आज मैं एक ऐसा प्रोग्राम बनाने जा रही हूं जो अपनी नवैयत का मेरे चैनल पे पहला प्रोग्राम है। यहाँ पे एक शख्सियत मेरे साथ मौजूद है, सुहेल चिश्ती साहब। ये पहले ही भी वेलफेयर के बहुत से काम करते रहते हैं, लेकिन इस दफ़ा एक इन्होंने नया प्रोजेक्ट शुरू किया, एक नया आइडिया बनाया है। वो आइडिया कुछ इस किस्म का है कि ये अपने मोहल्ले को, ये जिस जगह पे रहते हैं शादरा में, चिश्ती हाउस के आसपास का जितना मोहल्ला है उसको ये एक मॉडल मोहल्ले के तौर पर दुनिया के सामने और मंजर-ए-आम पर लाना चाहते हैं। और उसके बाद इनकी काविश है कि जब ये अपने मोहल्ले पे काम कर चुके हैं तो शादरा शहर को भी एक मॉडल सिटी के तौर पर मुतारिफ करवाएं। ये इनकी काविश बहुत बड़ी काविश है। इस हवाले से मजीद इन्हीं से जानते हैं कि इनके ज़हन में ये आइडिया कैसे आया और क्या ये अपने इसके सारे अखराजात भी ये खुद बर्दाश्त करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। सर, आप बताइए कि ये आइडिया आपको कैसे आया, क्योंकि ऐसी बातें तो लोग अपने घरों को संवार ले तो बड़ी बात है और ये मोहल्ले को संवारना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। के पहली चीज़ अल्लाह का हमारा शुक्र अदा करता हूँ कि जहाँ मैं बैठा हूँ ये घर चिश्ती हाउस मेरे बाप की मलकियत थी, उन्होंने मुझे विरासत में अता किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस घर के अंदर भी अगर आप जैसे अब आई हैं, देखा आपने आके भी, एक बहुत बड़ा एक मॉडल हाउस है ये अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ज़्यादा अर्सा अपनी ज़िंदगी का मैंने यूरोप में गुजारा, जर्मन में, जो एक बहुत ही एक टॉप लिविंग स्टैंडर्ड है वहाँ का। तो अगर मैं एक प्रदेश में लोगों के मुल्कों में जाके रह के उन जगहों को, अपने उस घर को संवार सजा सकता हूँ, तो जहाँ मेरे बाप की इज़्ज़त है, मेरे वतन की इज़्ज़त है, तो मेरे एक दीन इस्लाम का एक वैल्यू है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं थोड़ा थोड़ा ना इसी तरह एक चिश्ती हाउस की शक्ल में तो ना कर सका, तो कम अज़ कम थोड़ा थोड़ा गली मोहल्ले हमसाए इनके बाहर आउटसाइड दीवारों को, सड़कों को, जहाँ तक मैं सोच सके मैं इनको रिपेंट करूँ, रिबिल्ड करूँ और इनको वापस अच्छे खूबसूरत शक्लों में लेके आऊँ।
سر آپ کی اس سوچ اس آئیڈیا سے یہ چیز بھی ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کو اپنے وطن سے کتنی محبت ہے، اور اس کے لیے آپ کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا جو کام ہے وہ بتا رہا ہے کہ آپ کو پاکستان سے کتنی محبت ہے. تو آپ یہ سارے اخراجات بھی خود برداشت کر رہے ہیں؟ بڑے گڈ کوشچن. یہ اخراجات ایکچولی اگر میں اس کو اس اسٹینڈرڈ پہ سوچوں، یورپین اسٹینڈرڈ یا یہاں کا جو ٹاپ اسٹینڈرڈ ہے، تو وہ میں اخراجات افورڈ کر ہی نہیں سکتا. میں ایک چھوٹا سا بزنس مین آدمی ہوں، نہ میری کوئی این جی اوز ہے، نہ فاؤنڈیشن ہے، نہ کوئی دوست احباب رشتہ دار. میں پھر رپیٹ کر رہا ہوں، نہ کوئی دوست احباب رشتہ دار، ناٹ ان پاکستان، ناٹ آف پارٹ آف پاکستان. مجھے نہ کسی سے پیسہ کبھی لیا ہے، نہ کسی نے دینا ہے، نہ کوئی دیتا ہے، نہ مجھے ضرورت ہے. مگر میرے پاس اتنی بھی نہیں ہے کہ میں 4 دیواریں صفائی نہ کر سکوں. کچھ کام ہوتے ہیں بغیر پیسے کے بھی ہو جاتے ہیں. صفائی کرنا، لوگوں کو بتانا اپنے گھروں کا کہ صفائی رکھیں، پینٹ کرا دیں گے ایک دفعہ. اگر ان کے گھر اچھے ہوں گے وہ خود ان کو پھر دوبارہ اس کی لک آفٹر کریں گے. اور آگے کافی چیزیں چھوٹی چھوٹی جو تھوڑے سے بجٹ میں بہت بڑا کام ہو سکتا ہے انشاءاللہ. سر وہ تو ہو سکتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ جو باقی لوگ ہیں ان کو بھی اس پروجیکٹ میں آپ کا ساتھ دینا چاہیے. ظاہر ہے آپ اکیلے تو اتنے بڑے شہر کو نہیں اس طرح سنوار سکتے. آپ ایک کاوش کر رہے ہیں اور یہ کاوش ایسی ہے کہ لوگوں کو خود بخود آپ کا ساتھ دینا چاہیے. لیکن چونکہ لوگوں کی سوچ تو ایسی نہیں ہے، وہ پیسہ نکالنا تو کوئی بھی نہیں جانتا اور نہ برداشت کرتا ہے کہ اس کی جیب سے پیسہ جائے. تو آپ کا دل اتنا بڑا کیسے؟ دیکھیے، میرا خیال ہے الحمدللہ میں دور بات نہیں کرتا. شادارہ اس بہت بہت بڑا ایریا. میں صرف ایک اسٹریٹ کورٹ شہاب الدین کی بات کرتا ہوں. یہاں اگر در و دیوار سڑکیں گندی ہیں یا اور سسٹم گندا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں کے رہنے والے سارے گندے ہیں. بڑے خوبصورت لوگ ہیں، پرانے وقت کے رہنے والے بڑے خوبصورت 30-40 بیک. ان کی ہے کوشش کہ یار ہمارے گھر، ہماری گلی، ہمارا محلہ صاف ستھرا ہو. وہ پیسہ لگانا چاہتے ہیں مگر وہ ان کا حوصلہ نہیں ہے. جب مجھے دیکھیں گے نا کہ میں نے یہ بے لوس کام کیا ہے، مجھے یقین ہے مجھے اسے پیسہ نہیں چاہیے. میں ان کو آئیڈیاز دوں گا کہ یہ سر یہ آپ اپنی چھوٹی دیوار کو ایسا کر لیں، آپ چھوٹی دیوار کو ایسا کر لیں، اپنے گھر کے دروازے کو ایسا کر لیں. تو انشاءاللہ مجھے پورے یقین ہے یہ کریں گے. بڑے سینسیبل لوگ ہیں، یہ بہت اچھے لوگ ہیں میرے بھائی، میرے پاکستانی الحمدللہ. انشاءاللہ ضرور وہ آپ کا ساتھ دیں گے اور ان کو دینا بھی چاہیے. میں نے ابھی وزٹ بھی کیا، آپ نے جہاں جہاں کام کروایا. ابھی تو آپ کی سٹارٹنگ ہے، انشاءاللہ آگے کچھ دنوں کے بعد جب میں دوبارہ یہاں پہ وزٹ کروں گی تو یہ پورا محلہ ایک ماڈل محلے کے طور پہ میرے سامنے آئے گا. اور ناظرین، میں آپ لوگوں کو بھی یہ ترغیب دینا چاہوں گی کہ ہر کسی کو اپنے اپنے محلے کو ہی سنوار لیں اگر، تو یہ پاکستان ایک ماڈل پاکستان بن سکتا ہے. اس کے ساتھ آپ سے یہ بھی سوال کرنا چاہوں گی کہ میں ابھی وزٹ کیا میں نے یہاں پہ کچھ شاپس کا جہاں پہ آپ نے یہ سارا کام کروایا. مجھے نہیں پتا تھا، لیکن میں نے ان لوگوں سے جب پتا کیا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ اس طرح یہاں پہ ماڈل محلہ بنانے کی ایک کاوش کی جا رہی ہے اور وہ بھی آپ کی طرف سے. تو اس لیے پھر مجھے آپ سے انٹرویو کرنے کا خیال آیا اور میں نے کہا کہ دنیا کے سامنے آپ کے کام منظر عام پر لاؤں. آپ ویلفیئر کے کام اور بھی کرتے رہتے ہیں اور اب یہ بالکل ہی نیا پروجیکٹ، نیا آئیڈیا، کچھ روشنی ڈالیے. اچھا، یہ تو ہو گیا نا کہ ہمارے محلے گلیوں کی دیواروں کی صفائی کا. سب سے بڑی جو پرابلم ہے ہمارے علاقے میں نے تو صرف فوکس رکھنا ہے اپنے فی الحال اسٹریٹ میں، اپنے صرف ایک اور شہاب الدین میں، جہاں کم از کم 200 ہاؤسز ہیں اور مور دین 50 شاپس ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے اسمال بزنس لوگ ہیں. ان کے بزنس میں کسی کی بیچارے کو اتنی انکم نہیں ہے کہ وہ اپنا کرایہ دے سکیں. کرایہ کا کیا ہے، چھوٹی دور 5,000 7,000 روپیہ وہ نہیں افورڈ کر سکتے بیچارے. پھر وہ 2 مہینے 3 مہینے ان کے کرایے بڑھتے رہتے ہیں. آخر پر دکان چھوڑ کے گھر بیٹھ جاتے ہیں، پھر سڑکوں کا وہ بھیک مانگ رہتے ہیں. تو میرے آئے میں آئیڈیا کہ میں نے یہ جرمن میں سیکھا تھا یہ چیز یورپ میں، کہ ایک بزنس کو ایک بندہ شروع کرتا ہے تو اس سے وہ رن نہیں ہوتا. اس میں وہ ٹیکنیک نہیں ہے، وہ پاور نہیں ہے، وہ آئیڈیز نہیں ہے کہ اس بزنس کو امپروو کر سکے، اس کی سیل کو بڑھا سکے. مگر الحمدللہ لانگ ٹائم ان دا بزنس. تو میں نے یہ کہا میں یہ شروع کرتا ہوں. پھر ہم نے ایک سبزی کی دکان ہے پورے ہمارے محلے میں نے وہ سبزی والے کو کہا مجھے چابی دے، دکان کو بند کریں 2 دن. ایوری تھنگ ہم نے باہر پھینک دیا، نکال کے سارا سورا جو کوڑا کرکٹ تھا پھینک دیا. ری پینٹ کیا، ہم نے دوبارہ اس کو ری ڈیکوریٹ کیا، سامان اس کے اندر ڈالا، پورے فل سبزی فرائی ڈالی. اس کی سیل جب ہم نے چابی لی تھی 5,000 6,000 سے روپیز اوپر نہیں تھی. ماشاءاللہ فرسٹ ڈے جب ہم اس کو کھولا، بہت خوبصورت دن تھا، مراج النبی ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت اس کی سیل 11,600، کل اس کی سیل 15,000 ماشاءاللہ. اب میری کوشش ہوگی یہ 20,000 تک جائے، کہ ایوریج اس کو 2-3 ہزار بھی اگر پروفٹ ہوتا ہے ایوری ڈے
तो देखिए कहाँ जाएगा 60-70,000 रुपये मंथ, ये बड़ी रकम है छोटे से फैमिली वालों के लिए। तो मैंने, और अब हमारा नेक्स्ट प्रोजेक्ट, हम फ्रूट की एक बड़ी अच्छी दुकान खोल रहे हैं और 2-3 दुकानें मेरे प्रोजेक्ट में, उनको भी हम इस तरह लेके रिडेकोरेट करके उनको भी हम जो से उनका सामान होगा वो भी डालेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला मैं अल्लाह से पूरी मुझे उम्मीद है अल्लाह मेरी मदद करेगा और मेरे महल्ले वाले मेरी हौसला अफजाई करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ गुर्बत भी ख़त्म होगी, बेकारियत भी ख़त्म होगी और बच्चों का भी है, मैं मोटिवेट करूँगा कि आप भी बड़े आगे चलें और हम अच्छे अपने इलाके महल्ले की तरक्की कर सकें इंशाअल्लाह ताला। माशाल्लाह सर, बहुत अच्छे ख्यालात हैं, बहुत अच्छी सोच है। और अगर यही सोच हर पाकिस्तानी की हो जाए तो पाकिस्तान को तरक्की करने से कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन मैं व्यूअर्स को ये भी दिखाना चाहूंगी कि सर सैयद साहब की प्यारी सी बिल्ली मेरे पास आके बैठ गई है, बड़ी मोहब्बत से। पहले मैं डरी थी लेकिन अब बड़े अच्छे तरीके से बैठ गई है। तो नाज़रीन, यकीनन आपको ये प्रोग्राम देखने का मजा आया होगा और आप खूब इंजॉय भी कर रहे होंगे। और इसके साथ ही मुझे सैमी चौधरी और सहेल चिश्ती साहब को इजाजत दीजिए, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।